रोना प्रोसेस करना है, आपको रोने से कोई मना नहीं कर रहा, रोएं जितना मर्जी रोएं, लेकिन अल्लाह के सामने रोएं। लोगों के सामने इतना रोएंगे तो कोई खास फायदा नहीं होगा। कभी कभी लोगों के सामने भी रोना निकल जाता है, लेकिन अल्लाह के सामने जितना चाहते हैं रोएं। खशियत वाले का सिंपल मतलब है जो अल्लाह की बात मानता है, जिसको अल्लाह की बात पे ट्रस्ट है, ठीक है, जो अल्लाह का कहना मानता है वो खशियत वाला है। ये वही करेगा जिसको अल्लाह पे ट्रस्ट है, जो अल्लाह की बात मानने वाला है, जो अल्लाह के आगे खशियत वाला है। कि सबर ये नहीं है कि कोने में बैठ जाओ और सबर करो और रो और बस दैट्स इट, नहीं, सबर करने की प्रैक्टिस करो। सबर करने की प्रैक्टिस है कि अल्लाह के बारे में हुस्न जन बिल्लाह से स्टार्ट करो। ना ही कुरान इसको इमोशनल नमनेस कहता है सबर को, कि इमोशनली नम हो जाओ, यानी कुछ फील ना करो, इग्नोर कर दो, बस ठीक है, प्रोसेस भी ना करो इस इमोशन को, वो भी प्रीच नहीं किया। ना ही फेक पॉजिटिविटी है कि जंपे मारो और कहो हुआ ही कुछ नहीं, बस सब सेट है, ऑल इज वेल, ये भी कुरान ने प्रीच नहीं किया, ठीक है। कुरान ने सिंपली ये कहा है कि जब भी तुम ओवरवेल्म्ड हो तो री इन्फोर्समेंट सीख करो, किस तरह से नमाज और सबर के। तो यहाँ पर जो हमें हुक्म दिया गया है कि तुम्हें टेस्ट किया जाएगा, लेकिन जब तक तुम सबर एग्जिबिट करोगे, दिस टेस्ट विल मेक मीनिंग, इस टेस्ट का एक मतलब निकलेगा, ठीक है। अगर सबर एग्जिबिट नहीं करोगे तो ये मीनिंगलेस एक लाइफ होगी। आपने अगर इसके तरीके देखने ना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जरा डिटेल में पढ़ना चाहिए, बल्कि तमाम नबियों को देखना चाहिए। जैसे हज़रत याकूब का सबर क्या था, थोड़ा सा सोचें। हज़रत याकूब को जब खबर मिली कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़ियों ने खा लिया, तो ना उन्होंने मातम किया, ना उन्होंने अपने आप को पीटना शुरू किया, ठीक है ना ही उन्होंने गालम गलोच की बच्चों के साथ। गालम गलोच भी कर सकते थे ना, कोई और होता गालम गलोच करता, वो तो नबी थे, नबी का अखलाक तो फिर बहुत आला होता है। तो क्या किया उन्होंने, थोड़ा सा उनका बिहेवियर तो नोट करें ना, अब उन्होंने क्या किया। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे जब इल्ज़ाम लगा, उन्होंने कैसे उसको प्रोसेस किया, क्या किया। ये हमारे लिए मिसालें हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख लें, उन्होंने कैसे इस तरह से प्रोसेस किया, रिस्पॉन्ड वाइजली किया। तो हमारे लिए अल्लाह ने रोल मॉडल्स भी रखे हैं, हमने उनको देखना। इसे हज़रत मरियम ने कैसे प्रोसेस किया, प्रोसेस ऐसे किया कि रोई, बहुत रोई। रोना प्रोसेस करना है, आपको रोने से कोई मना नहीं कर रहा, रोएं जितना मर्जी रोएं, लेकिन अल्लाह के सामने रोएं। लोगों के सामने इतना रोएंगे तो कोई खास फायदा नहीं होगा। कभी कभी लोगों के सामने भी रोना निकल जाता है, लेकिन अल्लाह के सामने जितना चाहते हैं रोएं। हज़रत मरियम बहुत रोती थी जब वो इस तकलीफ से गुजरी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रोते थे, ठीक है ना, हज़रत याकूब बहुत रोते थे। तो वो प्रोसेस कर रहे थे, अपने इमोशन को बाहर ला रहे थे, उसको लेट आउट कर रहे थे, वेंट आउट कर रहे थे उस चीज को, और रिस्पॉन्ड वाइजली भी कर रहे थे। एंड में रोकर खुश भी हो जाते थे, अल्लाह बेहतर करेगा, ये रिस्पॉन्स वाइज रिस्पॉन्स है, ठीक है ना। एंड में उम्मीद भी जाग जाती थी, दैट इज अ वाइज रिस्पॉन्स। कोई दुआ पढ़ लेते थे, कोई जुमला कह देते थे, बात कर लेते थे, ठीक है, बहुत से तरीके हैं वाइज रिस्पॉन्स के। आयाज अबाउट सबर, अब उस पे आते हैं जो मैंने आपको शुरू में आया बताई थी। देखें, कुरान मजीद सबर करने का हुक्म देता है, ठीक है, सजेशन नहीं देता, हुक्म देता है। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और कुरान मजीद सबर को नमाज के साथ जोड़ता है, ये कॉम्बिनेशन है, ठीक है। इट इज एज इफ के सबर के बगैर नमाज कंप्लीट नहीं है और नमाज के बगैर सबर कंप्लीट नहीं है। दोनों एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, बोथ कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। नमाज में भी सबर है, अगर नमाज आप सबर के साथ नहीं पढ़ रहे ना, उस नमाज का कोई फायदा नहीं। यानी उसमें आपकी मूवमेंट्स ऐसी हैं कि वो 2 मिनट में नमाज हो जाती है, 1 मिनट में नमाज हो जाती है, तो एक बेसब्री नमाज है, ठीक है, ना सजदा ठीक है, ना रुकू ठीक है, उसमें सबर ही कोई नहीं। इसी तरह आप सिर्फ सबर कर रहे हैं लेकिन नमाज से मदद नहीं पकड़े तो वो इनफ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने हुक्म दिया वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और आगे ये चीज भी बता दी कि ये कौन लोग करते हैं। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, एक जगह ये है और दूसरी जगह सेम आया है इन्नल्लाह मअस साबिरीन। ये दोनों सूरह अल बकरा में है, ये दोनों आयात। एक जगह आयत नंबर 45 में वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और दूसरी जगह आई थिंक 150 ऑनवर्ड्स कोई आया है, उसमें वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, आगे क्या है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह किनके साथ है, सबर करने वालों के साथ है। लेकिन ये जो आया है जो हमसे रेलेवेंट है, जो मैं बता रहा हूँ, और बेशक अल्लाह कहते हैं व इन्नहा लकबीरतुन, और बेशक ये बड़ा मुश्किल काम है, बहुत बड़ा काम है, कबीरतुन ये बहुत बड़ा काम है, इल्ला अलल खाशिईन सिवाय उनके जो खशियत वाले हैं, सिवाय उनके जो अल्लाह की बात मानते हैं। खशियत वाले का सिंपल मतलब है जो अल्लाह की बात मानता है, जिसको अल्लाह की बात पे ट्रस्ट है, ठीक है, जो अल्लाह का कहना मानता है वो खशियत वाला है।
یہ وہی کرے گا جس کو اللہ پہ ٹرسٹ ہے, جو اللہ کی بات ماننے والا ہے, جو اللہ کے آگے خشیت والا ہے, یہ وہی کرے گا. استعینوا کے مطلب کیا کیا ہے؟ اس کے عربک کے مطابق ایک مطلب ہے ہیلپ, ایک مطلب ہے سپورٹ, ایک مطلب ہے اسسٹنس, ایک مطلب ہے بیکنگ, ایک مطلب ہے ری انفورسمنٹ. ری انفورسمنٹ سمجھتے ہیں, کسی چیز کو ری انفورس کرنا, ٹھیک ہے. یہ سارے مطلب اس طرف توجہ دلاتے ہیں کہ صبر کے لیے ایفرٹ ہے. دیکھیں نماز کے لیے بھی ایفرٹ ہے نا, تو صبر کے لیے بھی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے. اب ایک تو یہ ہمیں ظاہر ہو گئے میننگ. دوسرا اس کا ایک میننگ اور امپلیکیشن نکلتی ہے ایکٹیولی سیکنگ سم تھنگ. ایکٹیولی سیکنگ سم تھنگ یعنی بہت ایکٹیو ہو کے کسی چیز کو سیکھ کرنا. نمبر 2 ریکویسٹنگ اٹ, کسی چیز کی ریکویسٹ ڈالنا. پرسوئنگ اٹ انٹینشنلی, کسی چیز کو پرسو کرنا انٹینشنلی, مائنڈ فلی, نیتاً اس کو پرسو کرنا, ٹھیک ہے. اس سے کیا ثابت ہوا اگین کہ صبر یہ نہیں ہے کہ کونے میں بیٹھ جاؤ اور صبر کرو اور رو اور بس دیٹس اٹ. نہیں, صبر کرنے کی پریکٹس کرو. صبر کرنے کی پریکٹس ہے کہ اللہ کے بارے میں حسن ظن باللہ سے سٹارٹ کرو, ٹھیک ہے. حسن ظن باللہ کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں اچھا گمان, اللہ کے بارے میں اچھی زمشن. لیٹ سٹارٹ فرام دیئر, وہاں سے سٹارٹ کرو, ٹھیک ہے. اور کرو, جہاد کرو, کوشش کرو, اسسٹنس پکڑنے کی کوشش کرو, نماز تک آؤ. صبر کرتے ہوئے نماز تک آؤ, یہ اس سے مراد ہے. اٹ از ایز اف اللہ از سیئنگ یوز them as tools of sport. نماز اور صبر کو سپورٹ کے ٹولز کے طور پہ استعمال کرو. lean on them, طاقت پکڑو ان سے. draw strength from them. استعینوا کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے طاقت پکڑو, کسی چیز سے strength نکالو, ٹھیک ہے. ان چیزوں سے strength کو ایکسٹریکٹ کرو. جیسے جب آپ کوئی جوس پیتے ہیں تو اس جوس سے آپ نیوٹرینٹس کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, آپ کی باڈی نیوٹرینٹس ایکسٹریکٹ کرتی ہے, وائٹامنز ایکسٹریکٹ کرتی ہے, منرلز ایکسٹریکٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو نماز اور صبر میں سے وہ چیزیں ایکسٹریکٹ کرو جو تمہیں فائدہ دیں گی. اور وہ چیزیں کیا ہے؟ پازیٹیو تھنکنگ. وہ چیزیں کیا ہے؟ آپ کے پازیٹیو ایموشنز ہیں, پازیٹیو ایموشنز ڈرا کرو, ٹھیک ہے. اور قرآن نے یہ نہیں پریچ کیا آئسولیٹڈ ٹفنس. واٹ از آئسولیٹڈ ٹفنس؟ کہ ایک بندہ کہ میں بہت ٹف ہوں, میں بہت ٹف ہوں, ٹھیک ہے نا, اور آئسولیٹ ہو جائے, یعنی اکیلے میں چلا جائے, تنہائی میں چلا جائے. وہ بندہ کیری آن نہیں کر سکے گا کیونکہ شیطان اس کو پکڑ لے گا جب وہ آئسولیٹ ہوگا. ہاں کبھی کبھی انڈرسٹینڈ, آئسولیٹ ہونا پڑتا ہے اور ٹف بھی رہنا پڑتا ہے. جیسے کچھ سچویشن ایسی ہو, آپ یونیورسٹی میں ہیں اور آپ کے ارد گرد فتنہ ہے, آپ کے ارد گرد گناہ بہت زیادہ ہے, تو وہاں پہ آئسولیٹڈ ٹفنس, آئی انڈرسٹینڈ, وہ ایک اور کانسیپٹ ہے کہ آپ اکیلے ہو جائیں, ذرا آئسولیٹ ہو جائیں اور ٹف بھی رہیں اور اللہ سے مدد بھی پکڑیں. یہاں میں اس آئسولیٹڈ ٹفنس کی بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ جو ہے بس وہ کونے میں چلا جائے اور آئسولیٹ ہو جائے, وہ نہیں قرآن نے پریچ کیا. نہ ہی قرآن اس کو ایموشنل نمنس کہتا ہے صبر کو, کہ ایموشنلی نم ہو جاؤ, یعنی کچھ فیل نہ کرو, اگنور کر دو, بس ٹھیک ہے, پروسیس بھی نہ کرو اس ایموشن کو, وہ بھی پریچ نہیں کیا. نہ ہی فیک پازیٹیوٹی ہے کہ جمپے مارو اور کہو ہوا ہی کچھ نہیں, بس سب سیٹ ہے, آل از ویل, آل از ویل, یہ بھی قرآن نے پریچ نہیں کیا, ٹھیک ہے. قرآن نے سمپلی یہ کہا ہے کہ جب بھی تم اوور ویلمڈ ہو تو ری انفورسمنٹ سیکھ کرو, کس طرح سے؟ نماز اور صبر کے تھرو. اٹ از ایز اف کہ صبر انٹرنل ریگولیشن ہے, صبر ایک انٹرنل ریگولیشن ہے کہ اپنے اوپر قابو پاؤ, اور صلاح ایک ڈیوائن کنیکشن ہے. یہ دونوں چیزیں ہمیں چاہیے ہوتی ہیں جب ہم ڈاؤن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. نمبر 1 ہمیں انٹرنل ریگولیشن چاہیے ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سمجھیں, تھوڑا ٹائم دیں اپنے آپ کو, صبر ایگزیبٹ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ تعلق قائم کریں, ڈیوائن کنیکشن. اس سے آپ کو فوائد حاصل ہوں گے, جس سے آپ کی پرسنالٹی نکھرے گی, جس سے آپ پازیٹیو ہوں گے, جس سے آپ میں آئندہ کے لیے اسٹرینتھ بلڈ ہوگی. اگر یہ دو چیزیں ہم نہیں کر پائیں گے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ استعینوا کے سارے معنی ہیں کہ ریٹرن ٹو اٹ ریپیٹڈلی, بیٹھے نہ رہو, سیک اٹ, اس کو تلاش کرو, اس کو ڈھونڈو, اس میں طاقت پکڑنے کی کوشش کرو, اس کو کلک کرانے کی کوشش کرو, یعنی سجدہ کرو, کلک کرے گا, اور اللہ کے آگے پرابلمز رکھو وغیرہ وغیرہ, یہ سب اس کے معنی ہیں. تو میں نے بہت ڈیٹیل میں اس کی آپ کے سامنے تفسیر ایک قسم کی رکھی کہ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کا معنی اصل میں کیا ہے, ٹھیک ہے. آئی ہوپ کلیئر ہے آپ کو. آگے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. بے شک ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک سے, پیاس سے, خوف سے, لاس آف ویلتھ سے, لاس آف لائف سے, وبشر الصابرین, لیکن یہ کہ صابرین کو بشارت دے دو. تو یہاں پر جو ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ تمہیں ٹیسٹ کیا جائے گا, لیکن جب تک تم صبر ایگزیبٹ کرو گے, دس ٹیسٹ ول میک میننگ, اس ٹیسٹ کا ایک مطلب نکلے گا, ٹھیک ہے. اگر صبر ایگزیبٹ نہیں کرو گے تو یہ میننگ لیس ایک لائف ہو جائے گی. تو کیا کیا انہوں نے؟ تھوڑا سا ان کا بیہیویئر تو نوٹ کریں نا. اب انہوں نے کیا کیا
इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे जब इल्ज़ाम लगा उन्होंने कैसे उसको प्रोसेस किया, क्या किया, ये हमारे लिए मिसालें हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख लें, उन्होंने कैसे इस तरह से प्रोसेस किया, रिस्पॉन्ड वाइजली किया। तो हमारे लिए अल्लाह ने रोल मॉडल्स भी रखे हैं, हमने उनको देखना है। इससे हज़रत मरियम ने कैसे प्रोसेस किया, प्रोसेस ऐसे किया कि रोई, बहुत रोई। रोना प्रोसेस करना है, आपको रोने से कोई मना नहीं कर रहा, रोएं जितना मर्जी रोएं, लेकिन अल्लाह के सामने रोएं। लोगों के सामने इतना रोएंगे तो कोई खास फायदा नहीं होगा। कभी कभी लोगों के सामने भी रोना निकल जाता है, लेकिन अल्लाह के सामने जितना चाहते हैं रोएं। हज़रत मरियम बहुत रोती थी जब वो इस तकलीफ से गुजरी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रोते थे, ठीक है ना, हज़रत याकूब बहुत रोते थे। तो वो प्रोसेस कर रहे थे, अपने इमोशन को बाहर ला रहे थे, उसको लेट आउट कर रहे थे, वेंट आउट कर रहे थे उस चीज को, और रिस्पॉन्ड वाइजली भी कर रहे थे। एंड में रोकर खुश भी हो जाते थे, अल्लाह बेहतर करेगा, ये रिस्पॉन्स वाइज रिस्पॉन्स है, ठीक है ना। एंड में उम्मीद भी जाग जाती थी, दैट इज अ वाइज रिस्पॉन्स। कोई दुआ पढ़ लेते थे, कोई जुमला कह देते थे, बात कर लेते थे, ठीक है, बहुत से तरीके हैं वाइज रिस्पॉन्स के। आयात अबाउट सबर, अब उस पे आते हैं जो मैंने आपको शुरू में आया बताई थी। देखें, कुरान मजीद सबर करने का हुक्म देता है, ठीक है, सजेशन नहीं देता, हुक्म देता है। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और कुरान मजीद सबर को नमाज के साथ जोड़ता है, ये कॉम्बिनेशन है, ठीक है। इट इज एज इफ के सबर के बगैर नमाज कंप्लीट नहीं है और नमाज के बगैर सबर कंप्लीट नहीं है। दोनों एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, बोथ कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। नमाज में भी सबर है, अगर नमाज आप सबर के साथ नहीं पढ़े ना, उस नमाज का कोई फायदा नहीं। यानी उसमें आपकी मूवमेंट्स ऐसी हैं कि वो 2 मिनट में नमाज हो जाती है, 1 मिनट में नमाज हो जाती है, तो एक बेसब्री नमाज है, ठीक है, ना सजदा ठीक है, ना रुकू ठीक है, उसमें सबर ही कोई नहीं। इसी तरह आप सिर्फ सबर कर रहे हैं लेकिन नमाज से मदद नहीं पकड़े तो वो इनफ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने हुक्म दिया वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और आगे ये चीज भी बता दी कि ये कौन लोग करते हैं। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, एक जगह ये है, और दूसरी जगह सेम आया है इन्नल्लाह मअस साबिरीन। ये दोनों सूरह अल बकरा में है, ये दोनों आयात। एक जगह आयत नंबर 45 में वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और दूसरी जगह आई थिंक 150 ऑनवर्ड्स कोई आया है, उसमें वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, आगे क्या है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह किनके साथ है, सबर करने वालों के साथ है। लेकिन ये जो आया है जो हमसे रेलेवेंट है, जो मैं बता रहा हूँ, और बेशक अल्लाह कहते हैं व इन्नहा लकबीरतुन, और बेशक ये बड़ा मुश्किल काम है, बहुत बड़ा काम है, कबीरतुन ये बहुत बड़ा काम है, इल्ला अलल खाशीन सिवाय उनके जो खशियत वाले हैं, सिवाय उनके जो अल्लाह की बात मानते हैं। खशियत वाले का सिंपल मतलब है जो अल्लाह की बात मानता है, जिसको अल्लाह की बात पे ट्रस्ट है, ठीक है, जो अल्लाह का कहना मानता है वो खशियत वाला है। ये वही करेगा जिसको अल्लाह पे ट्रस्ट है, जो अल्लाह की बात मानने वाला है, जो अल्लाह के आगे खशियत वाला है, ये वही करेगा। इस्ताईनु के मतलब क्या क्या है, इसके अरबिक के मुताबिक एक मतलब है हेल्प, एक मतलब है सपोर्ट, एक मतलब है असिस्टेंस, एक मतलब है बैकिंग, एक मतलब है रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट समझते हैं, किसी चीज को रीइंफोर्स करना, ठीक है। ये सारे मतलब इस तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि सबर के लिए एफर्ट है। देखिए नमाज के लिए भी एफर्ट है ना, तो सबर के लिए भी एफर्ट करनी पड़ती है, ठीक है। अब एक तो ये हमें जाहिर हो गई मीनिंग, दूसरा इसका एक मीनिंग और इम्प्लीकेशन निकलती है एक्टिवली सीकिंग समथिंग, एक्टिवली सीकिंग समथिंग यानी बहुत एक्टिव होके किसी चीज को सीख करना। नंबर 2 रिक्वेस्टिंग इट, किसी चीज की रिक्वेस्ट डालना। परसुइंग इट इंटेंशनली, किसी चीज को परसू करना इंटेंशनली, माइंडफुली, नियतन उसको परसू करना, ठीक है। इससे क्या साबित हुआ अगेन कि सबर ये नहीं है कि कोने में बैठ जाओ और सबर करो और रो और बस दैट्स इट, नहीं, सबर करने की प्रैक्टिस करो। सबर करने की प्रैक्टिस है कि अल्लाह के बारे में हुस्न जन बिल्लाह से स्टार्ट करो, ठीक है। हुस्न जन बिल्लाह क्या है, अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान, अल्लाह के बारे में अच्छी ज़म्पशन, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम देयर, वहां से स्टार्ट करो, ठीक है। और करो, जिहाद करो, कोशिश करो, असिस्टेंस पकड़ने की कोशिश करो, नमाज तक आओ, सबर करते हुए नमाज तक आओ, ये इससे मुराद है। इट इज एज इफ अल्लाह इज सेइंग यूज देम एज टूल्स ऑफ स्पोर्ट, नमाज और सबर को स्पोर्ट के टूल्स के तौर पे इस्तेमाल करो। लीन ऑन देम, ताकत पकड़ो उनसे, ड्रॉ स्ट्रेंथ फ्रॉम देम। इस्ताइनु का एक मतलब ये भी होता है ताकत पकड़ो, किसी चीज से स्ट्रेंथ निकालो, ठीक है। इन चीजों से स्ट्रेंथ को एक्सट्रैक्ट करो। जैसे जब आप कोई जूस पीते हैं तो उस जूस से आप न्यूट्रिएंट्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं, आपकी बॉडी न्यूट्रिएंट्स एक्सट्रैक्ट करती है, विटामिन्स एक्सट्रैक्ट करती है, मिनरल्स एक्सट्रैक्ट करती है, ठीक है। तो नमाज
اور صبر میں سے وہ چیزیں ایکسٹریکٹ کرو جو تمہیں فائدہ دیں گی. اور وہ چیزیں کیا ہے؟ پازیٹیو تھنکنگ. وہ چیزیں کیا ہے؟ آپ کے پازیٹیو ایموشنز ہیں. پازیٹیو ایموشنز ڈرا کرو, ٹھیک ہے. اور قرآن نے یہ نہیں پریچ کیا آئسولیٹڈ ٹفنس. واٹ از آئسولیٹڈ ٹفنس؟ کہ ایک بندہ کہ میں بہت ٹف ہوں, میں بہت ٹف ہوں, ٹھیک ہے نا, اور آئسولیٹ ہو جائے, یعنی اکیلے میں چلا جائے, تنہائی میں چلا جائے. وہ بندہ کیری آن نہیں کر سکے گا کیونکہ شیطان اس کو پکڑ لے گا جب وہ آئسولیٹ ہوگا. ہاں کبھی کبھی انڈرسٹینڈ, آئسولیٹ ہونا پڑتا ہے اور ٹف بھی رہنا پڑتا ہے. جیسے کچھ سچویشن ایسی ہو, آپ یونیورسٹی میں ہیں اور آپ کے ارد گرد فتنہ ہے, آپ کے ارد گرد گناہ بہت زیادہ ہے, تو وہاں پہ آئسولیٹڈ ٹفنس, آئی انڈرسٹینڈ, وہ ایک اور کانسیپٹ ہے کہ آپ اکیلے ہو جائیں, ذرا آئسولیٹ ہو جائیں اور ٹف بھی رہیں اور اللہ سے مدد بھی پکڑیں. یہاں میں اس آئسولیٹڈ ٹفنس کی بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ جو ہے بس وہ کونے میں چلا جائے اور آئسولیٹ ہو جائے. وہ نہیں قرآن نے پریچ کیا. نہ ہی قرآن اس کو ایموشنل نمنس کہتا ہے صبر کو, کہ ایموشنلی نم ہو جاؤ, یعنی کچھ فیل نہ کرو, اگنور کر دو بس, ٹھیک ہے, پروسیس بھی نہ کرو اس ایموشن کو, وہ بھی پریچ نہیں کیا. نہ ہی فیک پازیٹیوٹی ہے کہ جمپے مارو اور کہو ہوا ہی کچھ نہیں, بس سب سیٹ ہے, آل از ویل, آل از ویل, یہ بھی قرآن نے پریچ نہیں کیا, ٹھیک ہے. قرآن نے سمپلی یہ کہا ہے کہ جب بھی تم اوور ویلمڈ ہو تو ری انفورسمنٹ سیکھ کرو, کس طرح سے؟ نماز اور صبر کے تھرو. اٹ از ایز اف کہ صبر انٹرنل ریگولیشن ہے, صبر ایک انٹرنل ریگولیشن ہے کہ اپنے اوپر قابو پاؤ, اور صلاح ایک ڈیوائن کنیکشن ہے. یہ دونوں چیزیں ہمیں چاہیے ہوتی ہیں جب ہم ڈاؤن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. نمبر 1 ہمیں انٹرنل ریگولیشن چاہیے ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سمجھیں, تھوڑا ٹائم دیں اپنے آپ کو, صبر ایگزیبٹ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ تعلق قائم کریں, ڈیوائن کنیکشن. اس سے آپ کو فوائد حاصل ہوں گے, جس سے آپ کی پرسنالٹی نکھرے گی, جس سے آپ پازیٹیو ہوں گے, جس سے آپ میں آئندہ کے لیے اسٹرینتھ بلڈ ہوگی. اگر یہ دو چیزیں ہم نہیں کر پائیں گے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ استعینو کے سارے معنی ہیں کہ ریٹرن ٹو اٹ ریپیٹڈلی, بیٹھے نہ رہو, سیک اٹ, اس کو تلاش کرو, اس کو ڈھونڈو, اس میں طاقت پکڑنے کی کوشش کرو, اس کو کلک کرانے کی کوشش کرو, یعنی سجدہ کرو, کلک کرے گا, اور اللہ کے آگے پرابلمز رکھو, وغیرہ وغیرہ. یہ سب اس کے معنی ہیں. تو میں نے بہت ڈیٹیل میں اس کی آپ کے سامنے تفسیر ایک قسم کی رکھی کہ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کا معنی اصل میں کیا ہے, ٹھیک ہے. آئی ہوپ کلیئر ہے آپ کو. آگے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. بے شک ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک سے, پیاس سے, خوف سے, لاس آف ویلتھ سے, لاس آف لائف سے, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, لیکن یہ کہ صابرین کو بشارت دے دو. تو یہاں پر جو ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ تمہیں ٹیسٹ کیا جائے گا, لیکن جب تک تم صبر ایگزیبٹ کرو گے, دس ٹیسٹ ول میک میننگ, اس ٹیسٹ کا ایک مطلب نکلے گا, ٹھیک ہے. اگر صبر ایگزیبٹ نہیں کرو گے تو یہ میننگ لیس ایک لائف ہو جائے گی. اور ایسا ہی ہے, آپ کو پتہ ہے ویسٹ میں, اور جتنی آپ موویز ٹی وی سیریز دیکھ لینا ماڈرن, میں آپ کو بتاتا ہوں ایک سائیڈ نوٹ پہ بات,